वाले को कत्ल करने के लिए। नतीजे में कई लोगों की जान महफूज हो जाएगी। चोरी करने से पहले चोर सोचेगा कि मेरे हाथ कट जाएंगे। अगर उसे ये कहा जाएगा पैसे देकर बच जाओगे, तो एक चोर 2 लाख की चोरी करेगा, 1 लाख कहीं और छुपाएगा, 1 लाख में फिर छूट जाएगा। तो कहा कि नहीं, उसके हाथ काटे जाए। सख्त कवानीन बनाए गए हैं और यही वजह है उलमा इकराम ने कहा है कि ये सख्त कवानीन नाफिज कम हुए हैं, इसके डर से जराइम ज्यादा खत्म हुए हैं। यही वजह है कि हम देखते हैं जहां कहीं भी जिन ममालिक में जिस कदर भी इस्लामी कवानीन का जब्त सिर्फ ऐलान किया गया तो वहां पर खुद ब खुद जराइम कम हो गए, और जितने एडवांस ममालिक पाए जाते हैं वहां पर आप देखते हैं कि दिन ब दिन जराइम का रेशियो स्टैटिस्टिक बढ़ते जा रही है। मदनी साहब, इस पर और भी जो हम पहलू सवाल है ये, इस पर हम यकीनन बात करेंगे, और भी पहलुओं को इस पर नजर डालेंगे, लेकिन एक कॉलर को शामिल करते हैं प्रोग्राम में। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, खैरियत सर? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? जी अल्लाह का शुक्र है। मैं अब्दुल खदीर बात कर रहा हूँ, शेख अब्दुल खदीर नाम है। जी अब्दुल खदीर, हैदराबाद रहमत नगर से बोल रहा हूँ। जी जी बताइए क्या? जी मेरा एक सवाल है, मैं सऊदी अरब जाने का इरादा है काम के लिए। इरादों को आपके कामयाब करे अल्लाह। जी बताइए। तो मैं जाते जाते उम्रा करके जाने का इरादा है। बहुत अच्छा इरादा। हैदराबाद से जिद्दा, जिद्दा से मक्का, मक्के से फिर अपने मुकाम पे जाऊंगा। जी जी। तो मुझे पूछना ये था कि एहराम मैं हैदराबाद से बांधूं के रास्ते में मीकात मिलती है, प्लेन में लोग बोलते हैं मेरे को कि वहां से बांधना अच्छा रहता है। जी, एहराम बांधने के लिए पूछना चाहता हूँ आपसे। बेहतर, आपके सवाल का जवाब देंगे, साथ में गुजारिश लेते जाइए हमारे लिए भी वहाँ पर दुआ फरमाइएगा। मौलाना साहब, भाई ने जो सवाल किया है एहराम बांधने से मुताल्लिक, इसका जवाब अता फरमाएं। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी भाई ने एक सवाल किया और इससे पहले सवाल में एक सवाल रह चुका था, वो ये है कि अकीका अगर रह गया तो क्या करें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अलमरउ मरहूनुम बिअकीकतिही, जो भी बच्चा पैदा होता है वो रहन और गिरवी में रखा हुआ होता है। जब तक अकीका नहीं किया था उसको गिरवी से छुड़ाया नहीं जा सकता। जिस तरीके से आप कोई चीज रहन के तौर पे कहीं रखाते हैं, तो अगर आप वो सामान सोना अगर आप रखाते हैं उसके बदले पैसा लेते हैं, तो जब तक आप पैसा अदा नहीं करते आपको सोना नहीं मिलता। तो ऐसे वक्त पर आप क्या करते हैं कि तारीख हो जाने के बावजूद भी आप पैसा अदा करते हैं ताकि आपको वो चीज मिल जाए। तो इस तरह रहन को आप बाद में भी अदा करने की कोशिश करते हैं ताकि आपको रहन रखी हुई चीज वापस मिल जाए। तो इसी तरीके से अगर 7वें दिन अकीका नहीं कर पाए तो ऐसे वक्त पर जब भी सहूलत हो, जब भी आदमी को आसानी हो, अकीका कर देना चाहिए ताकि बच्चा गिरवी से आजाद हो जाए। अब रहा सवाल यह है, दूसरा सवाल के भाई कहते हैं कि एहराम बांधने का, तो ऐसे वक्त पर अगर वो जद्दा जा रहे हों, यानी डायरेक्ट अगर उम्रा कर रहे हो उसके बाद रियाद के और जा रहे हो, तो ऐसे वक्त पर जद्दा से आधा घंटा पहले यलमलम की पहाड़ियां आती हैं, उससे पहले आप एहराम बांध लेना चाहिए। अगर मीकात गुजर जाए, यलमलम की पहाड़ियां गुजर जाए और आप जद्दा चले जाए और आपने एहराम नहीं बांधा और आपका इरादा है उम्रे का, तो ऐसे वक्त पर आपको दम देना पड़ेगा, यानी कि बकरा दबा करना पड़ेगा। तो ऐसे वक्त पर आप यलमलम की पहाड़ियों से यानी कि जद्दा से आधा घंटा पहले आप एहराम बांध कर बैठ जाइए, और जब आधा घंटा पहले जद्दा से होगा तो उस वक्त पर लब्बैक उम्रतन कहकर नियत कर लीजिए। तो उम्मीद कि आपका जवाब मुकम्मल हो। शुक्रिया मदनी साहब। एक कॉलर को शामिल करते हैं मदनी साहब और जानते हैं इनका सवाल क्या है। हेलो। हाँ हेलो जी। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, खैरियत से? जी मोहतरम, खैरियत से। आप कैसे हैं? अल्लाह करम है, दुआ है। बताइए क्या सवाल है आपका? हाँ, मैं ये पूछना चाह रहा था मदनी साहब से कि बुजुर्गाने दीन के मज़ारात पे जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए? अच्छा जी भाई, आप कौन और कहां से बोल रहे हैं? मैं इंदौर से बोल रहा था, मसरूर। इंदौर से मसरूर जी। अच्छा जी, बहुत शुक्रिया मसरूर साहब, आपने हमें कॉल किया। और एक कॉलर को प्रोग्राम में शामिल करते हैं, जानते हैं इनका सवाल। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। जी मैं मुहियुद्दीन बात कर रहा हूँ हैदराबाद से। जी हेलो जी मुहियुद्दीन साहब, आपकी आवाज आ रही है, बताइए क्या सवाल है? जी, मेरा सवाल है जो अभी जो सूद का जो परसेंटेज के हिसाब से ले रहे हैं ना, जी मुसलमान भी जो है आजकल सूद पे पैसा दे रहे हैं और पैसा ले रहे हैं सूद से जी, और जो है चीटियों में भी पैसा डाल रहे हैं, जैसे चिट्ठी चलाते हैं ना लोग जी, तो मुसलमान लोग भी ज्यादातर चिट्ठी चला रहे हैं। अच्छा, ये चिट्ठियों का और सूद क्या इस्लाम के और हदीस के हिसाब से क्या जायज है? जी बेहतर, बहुत शुक्रिया भाई, आपने हमें कॉल किया। शुक्रिया जज़ाकल्लाह खैर। शुक्रिया। मदनी साहब, भाई ने जैसे सूद के कारोबार पर, आज तो सारे
جگہوں پر یہی بزنس پھیلا ہوا ہے اور چٹھی کا کاروبار بھی اس طرح کا جو ہے شاید کہ ہر جگہ عام نہ ہو، اس شہر میں تو یقیناً عام ہے، چٹ فنڈ جو کہتے ہیں، یا گھروں پر چٹھیاں ڈالتے ہیں یا احباب میں یا پہچان والوں میں، تو یہ چٹھی کے کاروبار میں بھی کچھ طرح کی اس طرح کی حراج ہوتی ہے یا سود ہوتا ہے، جیسا بھی ہوتا ہے. تو بہرحال بات اوورآل گھوم پھرا کر سود کے کاروبار سے ہی متعلق ہے. تو اس پر کیا احکام نازل ہوا ہے؟ مختصر سا جواب عطا فرمائیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 2 سوالات آئے ہیں. پہلا سوال یہ ہے کہ بزرگوں کے قبروں پر جانا کیسا ہے؟ اسلامی اعتبار سے جب آپ قبروں کو جاتے ہیں تو اسلام میں حکم دیا گیا ہے کہ تم دینے کے لیے جاؤ، لیکن آج لوگ الٹا ہے کہ لوگ لینے کے لیے جا رہے ہیں. یعنی آج دنیا میں انسان اتنا لالچی ہو چکا ہے کہ ہر چیز لینا چاہتا ہے، تک کہ قبر میں جو لوگ انتقال کر چکے ہیں ان سے بھی لینا چاہتا ہے. جبکہ اسلام نے کہا جب تم قبر کو جاؤ تو ان کو دو. السلام علیکم یا اہل القبور، اے قبر والو اللہ تعالیٰ کی تم پر سلامتی ہو، دعا سکھائی گئی. اس میں یہ نہیں کہا گیا کہ اے قبر والو تم مجھے دو، بلکہ یہ کہا گیا اے قبر والو تم پر اللہ کی سلامتی ہو. یعنی اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں کہ قبر والوں کو اللہ تعالیٰ سلامتی دے دے. تو اگر کوئی دینے کی نیت سے جا رہا ہے تو الحمدللہ صحیح ہے، جائز ہے، عبرت کے لیے لیتا ہے، نصیحت کے لیے. دوسرا سوال جو بھائی نے سود کے تعلق سے کہا، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 275 سے 281 کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا سود حرام ہے. جہاں تک چٹی ہے اس کی جائز بھی قسمیں ناجائز قسمیں. جس کے اندر سود انوالو ہو جائے گا وہ چٹی ناجائز ہے. جس کے اندر شریعت سے ٹکرانے والی شکل آ جائے گی وہ ناجائز ہوگی. البتہ اگر 13 لوگ آپس میں جمع ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ 13 لوگ آپس میں جمع ہوتے اور کہتے ہیں کہ ہر مہینہ ہم قرآن دازی کے ذریعے سے ایک ایک کر کے چٹھی اٹھائیں گے اور قیمت میں سب کو فرق بھی نہیں آ رہا، تو ایک تعاون کی شکل ہے، تو یہ جائز ہے. لیکن جہاں کے قیمت میں فرق آئے گا یا کسی کا حق مارا جائے گا وہ شکل جائز نہیں ہوگی. انشاءاللہ کبھی ہم چٹھی کے مسائل لے کر تفصیلی گفتگو کریں گے. شکریہ مدنی صاحب. مدنی صاحب ایک ایس ایم ایس کو اس میں شامل کرتے ہیں. لکھتے ہیں ارشاد صاحب بہار سے، میری بہن کی شادی نہیں ہو رہی ہے، برائے مہربانی کوئی وظیفہ یا دعا بتائیں. یقیناً اس ایس ایم ایس کا جواب دیں گے ہم بھائی ارشاد کو. ناظرین آپ بھی انتظار کیجیے گا، ملتے ہیں ایک وقفے کے بعد. ناظرین پروگرام کے آخری سیگمنٹ میں پھر سے آپ کو میں خوش آمدید کہتا ہوں. اور ناظرین آئیے پہلے ایک کالر سے بات کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کیا. ہیلو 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 جی وعلیکم السلام. جی محترم آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. اچھا جی اچھا. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام محترم. کون اور کہاں سے بول رہے ہیں؟ میں شاد نگر ضلع محبوب نگر آندھرا پردیش سے بول رہا ہوں. جی جی آپ کو بھی اور مدنی صاحب کو بھی سلام. جی وعلیکم میرا السلام. مسئلہ یہ ہے کہ ہاں جی یہ وہ 97 میں جی میں سعودی عرب گیا تھا اور وہاں سے صرف 4 مہینوں میں واپس آ گیا. ہاں جی وجہ یہ ہے کہ میرے بہت زبردست یہ نروس ویکنس کا شکار ہو گیا. اللہ خیر. اور چلنا پھرنا مشکل ہے، بڑی مشکل سے. یہاں پہ شاد نگر میں ہوں، یہیں پہ میری نوکری بھی ہے جی اور بڑی مشکل سے میں جاتا ہوں اور چلنا پھرنا میرے لیے دشوار ہے. اس سلسلے میں آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ علاج کوئی جی تو تمام بہت سے علاج الپ وہ کیا تمام علاج کرا الپیتھک یونانی آیورویدک جی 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 آپ کوئی دعا وغیرہ تفویض کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں؟ دعا بھی بہت کرا لیکن کوئی فاقہ نہیں ہے. جی مرض بڑھتا جائے جو دوا کی. جی اب کیا کہنا چاہتے ہیں آپ؟ تو اس سلسلے میں کوئی وظیفہ کوئی مجرب علاج وظیفہ وغیرہ بتائیے. جی آپ کی کیا عمر ہے بھائی ایسے؟ میری عمر اب اس وقت 46 سال ہے. اللہ خیر فرمائے. ٹھیک ہے بھائی، میں آپ کے درد کو محسوس کر رہا ہوں. ٹیلی فون پر بھی آپ کی جو آواز آ رہی ہے، جو انداز